రెడీ సార్. ఇప్పుడు సవాల్ పచ్చిపోయి సవాల్ హామీ చుట్టూ ఎవరో ఎవరు It's not 1-to-1 इसमें क्या है. Sidkar yok, Haydar Sidkar hesabı fantastik. कर रिकॉर्ड से इसको सच. ठीक सर. अब लगातार जो है पीपल्स कॉन्फ्रेंस ने अब शुरुआत की है पूरे नॉर्थ कश्मीर में. अब जो है पीसी सरगर्म है, लेकिन इस बीच जो है आपका निशाना हमेशा नेशनल कॉन्फ्रेंस पर होता है. लेकिन अब नेशनल कॉन्फ्रेंस भी आप पर लगातार निशाना साधती है. वो कह रहे हैं कि सज्जाद गनी लोन जो है वो माजी को क्यों भूल चुके हैं, वो सिर्फ निशाना एनसी को क्यों बोल रहे हैं. माजी में क्या किया है? मैंने कोई कत्ल किया है, किसी को पीएसए में बंद किया है, कोई इलेक्शन की चोरी की है 1987 में? बताइए ना माजी में क्या किया है. मैंने 2.5 साल मेन स्ट्रीम में किया. अब अगर मैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के बयानात देखूं तो लगता है कि जितना भी प्रॉब्लम जम्मू कश्मीर में वो मेरी वजह से है या मेरे वालिद मोहतरम की वजह से है. लेकिन 28 साल पार्लियामेंट मेंबर इनके वहाँ रहे, 32 साल हुकूमत लड़ने की, मिलके ये 60 साल हो गए हैं. ये 60 साल का जवाब तो देना पड़ेगा. 7 साल में लोग मरे हैं, यहाँ हर गांव में कब्रिस्तान है. 60 साल में हजारों लोग पीएसए में अंदर गए, कहीं कोई ने 20-25 साल के बाद छोड़े जेल से छूटे. उनका जवाब कौन देगा? मैं दूंगा क्या? जवाब ये देंगे. मेरे से क्यों सवाल पूछ रहे हैं? मैंने तो कुछ नहीं किया है, मैंने अच्छे ही काम किए हैं. हम पर ये गुनाह है कि भाई हमने जो है जो सोशल वेलफेयर 200 रुपया देते थे वो हमने 1000 रुपया कर दिया है. अब वो मेरी गलती है. वैसी गलतियां मैंने बहुत की है. सजाद साहब, आप हमेशा अपने बयान में ये कहते हैं कि मिलिटेंट से इरप्ट हुई पोस्ट रिजिम. तो रिसेंटली नेशनल कॉन्फ्रेंस ने ये इल्ज़ाम लगाया है कि जो अलबरक है वो आपके फादर की क्रिएशन है. आपका क्या कमेंट है उस पर? देखिए मेरी बात सुनिए, मेरे फादर पॉलिटिकल थे हमेशा, राइट. वो इलेक्शन नहीं लड़ते थे, इसीलिए आप देखेंगे कि मतलब इलेक्शन पहले लड़ते थे, बाद में उन्होंने छोड़ दिया. जब 87 की रिगिंग हुई उनको बंद किया गया, फिर उन्होंने इलेक्शन को खैरबाद बोला. इसीलिए हमारे किसी भी इलेक्टोरल प्रोपेगेंडा में आप उनका फोटो नहीं देखेंगे, क्योंकि जब वो इस दुनिया से गए वो इलेक्शन नहीं लड़ते थे. हम उनकी उस मेमोरी का रेस्पेक्ट करते हैं. मैं सजाद लोन हूँ. मैंने पहले दिन से ही मेरी प्रोक्लिविटी जो थी, मेरी टेंडेंसी टुवर्ड्स मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स, ठीक है ना. गन जो है 1987 में आया, रिगिंग के बाद आया, और तकरीबन 50 तंजीमें थी. फर्ज करें पहले तो ये झूठ है, वो एक तंजीम लोन साहब, बाकी 49 कहाँ से आए, वो किसने बनाए, आप समझे. तो इस वक्त भी मैं आपको बता दूं, हमारे घर पर अल्हम्दुलिल्लाह कोई खून का धब्बा, किसी का कत्ल नहीं हो सकता. हाँ, बचाने में बड़ा काम किया. जो मेरे वालिद मोहतरम थे वो नॉन वायलेंस के टोटल जो है उसके हक में थे, और कभी उन्होंने ये वायलेंस को जो कंडोम नहीं किया. बाकी ये सब डाइवर्शनरी टैक्टिक्स हैं. एट द एंड ऑफ द डे नेशनल कॉन्फ्रेंस पिछले 70-80 साल यहाँ की पॉलिटिक्स पर छाई हुई है. उन्होंने इक़्तिदार का सबसे ज़्यादा जो है उन्होंने टाइम गुजारा है. बड़े बड़े अकॉर्ड्स उन्होंने साइन किए हैं. जवाबदेही उनकी है, वो हमसे सवाल ना पूछे. तो पॉलिटिक्स और रिलीजियस को मिक्स किया जा रहा है कि रिसेंटली आप पे ये मतलब आपको ये बोला गया कि आपको जन्नत की सर्टिफिकेट नहीं मिलेगी. तो आपका क्या कमेंट रहेगा उस पर? नहीं, अब ये है कि जन्नत का सर्टिफिकेट ना हमने कभी बांटा है ना हम बांटते हैं, लेकिन ये तो अल्लाह की ये है. तो बाकी बहरहाल जन्नत के लिए मुसलमान होना ज़रूरी है. तो अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब मुसलमान मीन्स की जो एक पायस मुस्लिम हो, जो हमारी मुस्लिम थियोलॉजी है उसमें जन्नत का हकदार वही होता है. वो अल्हम्दुलिल्लाह. नेशनल कॉन्फ्रेंस लगातार जो है पीपल्स कॉन्फ्रेंस ये निशान साधती है कि ये बीजेपी की बी टीम में शामिल है, और वो कह रहे हैं कि जो भी कुछ हो रहा है वो इनसे पूछ के होता है, जो भी बीजेपी हम करते हैं. लेकिन आपका उस पर क्या रहता है? देखिए मेरी आप बात सुनिए, न मैं ए टीम हूँ न मैं बी टीम हूँ, मैं कश्मीरी टीम हूँ. मैं कश्मीरी हूँ. कश्मीरी देखिए यहाँ पिछले 30 साल में हज़ारों लोग मर गए, जेल गए. जालिम और मजलूम दो थे. मैं अपने आप को मजलूम मानता हूँ. मैं जेल गया, मैंने इंट्रोगेशन खाया. यहाँ हज़ारों लोग हैं जो कब्रों में हैं. ये सब वो हैं जिन पर जुल्म किया गया. मैं उमरुल्लाह से पूछने बात कर चाहता हूँ, वो जुल्म करने वालों में था या कि उस पर जुल्म हुआ? वो जेल गया, इंट्रोगेशन लिया. जब हम जेलों में सड़ रहे थे वो तो फॉरेन मिनिस्टर था बीजेपी का, वो तो वाजपेयी साहब का फॉरेन मिनिस्टर था. तब तो वो बात नहीं किसी को करने देता था. और जो फॉरेन डिग्निटरी आती थी तब वो जाके उनको बोलता था वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई तशद्दुद नहीं है, सब ठीक है.
میرے سامنے کھڑا ہو. میں کیا کر سکتا تھا ایز اینیمل ہسبنڈری منسٹر؟ میں کون سا بڑا اتنا توپ تھا کہ میں کوئی ہوم منسٹری کا ڈیسیجن لیتا؟ میں تو کچھ نہیں کر سکتا تھا. یہ تو فارن منسٹر تھا, اس کے بعد چیف منسٹر تھا, فادر اس کا چیف منسٹر تھا. دے ہیو ٹو آنسر فار دیز کوشچنس. باقی میں کشمیری ٹیم ہوں. ہاں, اور ایک اور چیز بتا, میں ڈنکے کی چوٹ پر جب جاؤں گا انشاءاللہ پارلیمنٹ, اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا اور اس کے بعد لوگوں نے چاہا, وہاں جاؤں گا, میں لوگوں کی بات کروں گا. میں پولیس ویریفیکیشن سرٹیفکیٹس کی بات کروں گا, میں ڈیلے ان پاسپورٹس کی بات کروں گا, میں جو ہزاروں لوگ جیلوں میں ہیں ان کی بات کروں گا, ڈیولپمنٹ کی بات کروں گا. لیکن مجھے یہ بتائیں, 5 سال یہ تھے, ایک مرتبہ جب انہوں نے بات کی ہو کہ لوگ جیلوں میں ہیں, ایک مرتبہ انہوں نے بات کی ہو کہ اگر گجرات کے بچوں کو, تامل ناڈو کے بچوں کو کوئی سرٹیفکیٹ پولیس ویریفیکیشن, تو کشمیری بچوں کو کیوں؟ تو گئے کس لیے تھے, کر کیا رہے تھے وہاں؟ صرف اپنے کیسز کا وائٹ واش کر رہے تھے کہ جناب اگر ہم نے کرکٹ میں چوری کی ہے, ہم کو اندر مت کرو. We will not use parliament to get some sort of leeway for our crimes. ہم نے کوئی کرائم کیا ہی نہیں ہے, ہمارے اوپر کوئی کرپشن کا چارج ہی نہیں ہے. اور دن میں جو ہے بیان دیتے ہیں اور رات کے اندھیرے میں وہاں ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. وہ ہم کام نہیں کرنے والے. سجاد صاحب یہاں پہ جانا چاہتے ہیں, اگر آپ بات کریں انڈیا بلاک کی بات کریں گے, پی ایچ ڈی کی بات کریں گے, پی ایچ ڈی کی حصے دار محبوبہ مفتی صاحبہ ابھی اعلان کیا ہے کہ 3 سیٹوں پہ ہم جموں کشمیر میں الیکشن لڑیں گے. اس پہ آپ کا کیا ریئیکشن ہے سر؟ ٹھیک ہے, ان کی مرضی ہے, وہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, یہاں وہ چیف منسٹر رہ چکی ہیں, وہ حصے دار ہیں یہاں کی پالیٹکس کا, لڑے, اس میں کیا پرابلم ہے؟ آزاد صاحب نے بھی کل فارم بھرا کیا, آزاد صاحب آپ کو سپورٹ کریں گے یا اس صاحب نہیں, ہمارا ان سے کوئی سپورٹ کی کوئی, یہ سب باتیں جو ہے نا, جتنا بھی عوام, میں آزاد صاحب کی بڑی عزت کرتا ہوں, یہ سب میڈیا کی باتیں ہیں. اور پھر وہ اٹھتا ہے جو یہ نیشنل کانفرنس کا وہ ہے اپنا کیا نام ہے, عمر عبداللہ صاحب, وہ اٹھتا ہے, پھر جی اے, پھر جی وہ اے ٹیم, وہ بی ٹیم, وہ سی ٹیم. دیر آر سو مینی تھنگس, ہم بات نہیں کرتے ہیں. ہمارے کاڈر تو بولتے ہیں وہ کشمیری, کون سا, وہ کیا کشمیری, واٹ کشمیری؟ کشمیری بولتا ہے تو نہیں بولتا. کسی کشمیری کو جانتا تیرا دوست کوئی کشمیری نہیں, میں جی بڑا کشمیری, کیا کشمیری؟ ہاں, کشمیری کو قتل کرنے میں آگے, جیل ڈالنے میں آگے, پی ایس اے لانے میں آگے, پوٹا لانے میں آگے. کیا میں نے لائے؟ یہ کس نے لائے؟ لیٹ ہم آنسر. یہ کیا ہوتا ہے ڈائیورشن کرنا, بھائی وہ ایسا, چلو جی میں خراب, مان لیا میں خراب, چلو آئی ایگری, فرض کرے جی میں ہی خراب. اب وہ جواب دے پی ایس اے کا, اب وہ جواب دے جن کو جیل ڈالا, اب وہ جواب دے جو ان کے ٹائم میں مرے, اب وہ جواب دے. میرے خراب ہونے سے عمر صاحب اچھے نہیں ہوتے ہیں, کسی کے اے ٹیم یا بی ٹیم ہونے سے وہ اچھے نہیں ہوتے ہیں. وہ اپنے لیٹ ہم آنسر فار ہز اون ڈیڈز. اب ان کے فادر ہیں, آج سے کوئی 1.5 مہینہ پہلے وہ لٹرلی سرنڈر کر رہے تھے, کشمیری قوم کو ہیوملیٹ کر رہے تھے, بھیک مانگ رہے تھے انڈیا ٹوڈے کے اس ٹی وی چینل پر کہ جناب مجھے اگر یہ بلائیں گے میں جاؤں گا, میں نے دروازے بھی کھلے رکھے ہیں. ان کو الاؤڈ ہے, وہ نہیں ہے اے ٹیم بی ٹیم. وائی؟ ایک سینس آف انٹائٹلمنٹ کہ ہم ایلیٹ, ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. We don't give a damn. There are no elites. The people will decide inshallah. ہم نہیں مانتے ہیں اس کا مطلب جو یہاں کوئی elite جو ہے. اپنی پارٹی یا پی سی یا آزاد صاحب کی جو یار آپ سنو, ابھی ہم اس کی بات کر رہے ہیں نا, آپ جو سوال پوچھ رہے ہو, ابھی ہماری کسی سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے. اگر ہوگی تو بالکل اوپن میں ہوگی انشاءاللہ, کیوں نہیں ہوگی. میں جاؤں گا, میں تو مانگوں گا سپورٹ. کیا اس پر کیا بین ہے؟ Sir, post 2019, Kashmir has witnessed a drastic change. No stone planting, no militancy, no hartalas. Whom you want to give discredit? دیکھو میں آپ کو بات بتاؤں, نو ڈاؤٹ کچھ لا اینڈ آرڈر کی چیز ہے, بٹ ہر ایک چیز کا ایک کاسٹ ہوتا ہے. اس میں کاسٹ بینیفٹ انالیسس ہوتا ہے. یہ جو آپ بولتے ہیں کہ بھائی وہ نہیں ہے, یہ نہیں, دس ڈز ناٹ سم اپ دا انٹائر پکچر. فلم ابھی باقی بھی ہے, ہم نے یہاں رہنا ہے. جو آج ہو رہا ہے, کیا یہ لانگ ٹرم یا شارٹ ٹرم ہے؟ وی ہیو ٹو لک ایٹ دس. کیا کہیں لانگ ٹرم میں ہمیں پرابلم تو نہیں ہوگی جو آج تک شارٹ ٹرم میں میجرز لیے جا رہے ہیں ٹو کرب اٹ. مائی اونلی تھنگ از کہ کشمیر کا جو یوتھ ہے, آپ اس کو جینے, اس کو تنگ مت کرو. یہ پولیس ویریفیکیشن سسٹم ہے, اس کو چھوڑ. اگر وی ڈونٹ, ہم پہلے اسپیشل تھے, ہمارے پاس 370 تھا, چلو اسپیشل نہیں تو برابر تو بناؤ. ایسا وی کین ناٹ بی ان ایکول انڈینس. وی آر ہیئر ایز ایکول انڈینس, ایز ایکول ایز اے ینگ مین فرام ہریانہ, ایز ایکول ایز اے ینگ مین فرام تامل ناڈو, فرام کرناٹک. وی کین ناٹ بی ان ایکول انڈینس. دیٹس آل وی آر سیئنگ. اور وہی ان کو بولنا تھا, وہاں نہیں بولا. 370 لیا تو یہ ہنس رہے تھے. ٹوکن ایک بندہ کرتا, وہ بھی نہیں. تو بولنا ہے نا, لوگوں کو تو بولیں گے. میری کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے, بٹ دے ہیو بین دیئر فار 28 ایئرس. 28 سال یہ پارلیمنٹ میں گئے ہیں. چلو ہو سکتا ہے مجھے کوئی ضد
ہو سکتا ہے میں جھوٹ بولتا ہوں, یہی ہمیں بولیں کہ 28 سال میں ان نے کب کب وکالت کی ہے کشمیری کے لوگوں کو. بالخصوص جو پچھلے 5 سال تھا بڑا اہم تھا. دیر واز نو اسمبلی, یہی 3 الیکٹڈ ممبرس تھے. بتائیے جو ہماری ایسپریشنز تھی, جو ہمارا پین تھا, کب کب انہوں نے پارلیمنٹ میں وہاں شوکیس کیا. کبھی بھوک ہڑتال پر ہی جاتے, کبھی باہر دھرنا ہی کرتے, نہیں کچھ نہیں. چنگا ہے جی, سارا چنگا ہے. سجاد صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ جموں کشمیر کی تباہی کے لیے نیشنل کانفرنس ذمہ وار ہے. تو آنے والا الیکشن ہے, پارلیمان, آپ خود امیدوار ہیں, آپ کا مینیفیسٹو کیا ہوگا کشمیری عوام کے لیے؟ آپ کیا کریں گے, کیا لے کر آئیں گے؟ ہمارا ہے ڈیولپمنٹ اینڈ ڈگنیٹی. when it comes to development we are looking for big ticket projects کہ جس سے یہاں employment generate ہو. یہاں بے روزگاری بہت زیادہ ہے, جس سے employment generate ہو. and we are talking of horticulture and tourism. یہ ہمیں لگتا ہے کہ اس میں بہت انویسٹمنٹ جا سکتی ہے. بیسکلی سروس سیکٹر اور ٹورزم, اس میں سروس سیکٹر اور اپنا جس میں ٹورزم بھی آتا ہے, اور جو آپ کا ہارٹیکلچر ہے, ایگریکلچر, الائڈ فیلڈس ہیں, رائٹ, جو کہ مگر بگ ٹکٹ جس میں کیش کراپس ہو جاتے ہیں. تو ویری سائنٹیفکلی. اینڈ ڈگنیٹی از ناٹ کہ ہمیں ملتا کیا ہے, ڈگنیٹی ہے کہ ہمیں ملتا کیسے ہے. واٹ یو گیٹ از ناٹ واٹ میٹرز, ہاؤ ڈو یو گیٹ اٹ. ڈو یو گیٹ اٹ ود ریسپیکٹ اور ڈو یو گیٹ اٹ ود ہیوملیشن. We want that we should be equal partners, equal stakeholders, and treated with dignity. We believe in dignified coexistence. We don't believe in a coexistence wherein we are junior partners. ہم اپنے equal terms پر وہاں ہونا رہنا چاہتے ہیں. That is my concept of dignity. اسی میں یہ آتا ہے کہ جو قانون پورے ہندوستان کے بچوں کے لیے ہے وہی قانون کشمیر کے بچوں کے لیے بھی. اگر ہندوستان کے ہر حصے میں باپ کی سزا بیٹے کو نہیں دیتے, بیٹے کی سزا باپ کو نہیں دیتے, تو کشمیر میں کیوں یہ قانون ہے کہ باپ کی سزا بیٹے کو دیتے ہیں؟ اس لیے کہ یہ قانون ہمارے ان کشمیری لیڈرز نے لائے. واٹ از این ایڈورس CID سرٹیفکیٹ, یہ انہوں نے لائے, اور یہ چینج ہو سکتے تھے. اس میں کوئی کیبنٹ کی ضرورت نہیں, اسمبلی کی ضرورت نہیں, ایک سیدھا ایڈمنسٹریٹو آرڈر نکل سکتا ہے. دے نیور چینجڈ اٹ. اینڈ مسٹر عمر عبداللہ has utilized, even PDP گورنمنٹ جس میں میں بھی ایک حصہ دار تھا, انہوں نے بھی یہ یوز کیا ہے. اس سے پہلے NC نے بھی یوز کیا ہے, کانگریس والوں نے بھی یوز کیا ہے. کشمیر کے لوگوں کو ایٹ لیسٹ انڈرسٹینڈ تو ہو کہ یہ جو قانون کا ویب ہے یہ انہوں نے بنایا ہے, انہوں نے امپلیمنٹ کیا ہے. اسی لیے ان کا منہ بند ہے, یہ بات نہیں کر سکتے ہیں. وہ ان سے پوچھیں گے کہ بھائی صاحب جب آپ تھے حکومت میں تو تب چینج کیوں نہیں کیا, تب تو آپ یہی لاز. لیٹ ایٹ لیسٹ کشمیری پیپل ہیو دا رائٹ ٹو نو وٹ دا ریالٹی از. پھر وہ الگ بات ہے وہ ہمیں ووٹ دے یا نہیں دے. لیکن اب جیسے آپ میڈیا والے ہیں, آپ بھی سوال نہیں کرتے ہیں. میں نے اتنی بار دیکھا نہ آپ 87 کا پوچھتے ہیں. دیکھیں ایک چیز بتاؤں, جہاں تک 87 کا سوال ہے, آئی اسٹرانگلی بلیو دیٹ ایون ٹوڈے دا بگیسٹ CBM ٹورڈس کشمیری زوبی کہ ایک FIR لانچ ہو جس میں فاروق صاحب کا نام ہو, ان کانگریس لیڈرز کا نام ہو, بیوروکریٹس ہوں جن نے 87 کی ریگنگ کی. آفٹر آل 1 لاکھ لوگ مرا ہے, ہزاروں لوگ جیلوں میں گئے ہیں, ہینڈیکیپڈ, این آرمی آف آرفنز, این آرمی آف وڈوز, اینڈ نو اکاؤنٹیبلٹی. وہ انسان نہیں تھے کیا؟ ماں کے پیٹ سے جنمے نہیں تھے کیا؟ تم ایسا کہنے پیٹ میں. ڈونٹ دے میٹر, ڈونٹ دوز لائفز میٹر. وائی ازنٹ اینی بڈی آسکنگ اباؤٹ دیم؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں, آپ کیوں نہیں اس سے پوچھتے ہو کہ 87 کا کیا ہوا؟ وائی ڈیڈ وائلنس ایرپٹ آفٹر 87? اینڈ ناؤ دا نیو تھنگ دیٹ ڈیڈ یو امپلیمنٹ دیز لاز؟ Did you say no to passport in your time? Did you say کہ اگر تمہارا باپ, تمہارا چچیرا بھائی کسی جگہ اینٹی سوشل یا اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز میں تھا, آپ کو ایڈورس سرٹیفکیٹ ملے گا؟ دس از اگینسٹ دا لا آف نیچر. یو کین ناٹ پنش اے سن اور اے کزن اور اے بردر اور اے فادر کیونکہ اس کے خاندان میں کسی نے کچھ کیا ہے. یہ ایک آدمی سے کوئی 100-200 بندہ انوالو ہوتا ہے. یہ ٹھیک بات نہیں ہے. وی آر لیونگ آن, ہم ایک ٹائم بام پر ہے. اس کے سوسائٹل امپلیکیشنز ہیں. ایسی فوج جائے گی کہاں؟ آپ ان کو پاسپورٹ نہیں دو گے, گورنمنٹ نوکری بھی نہیں کرنے دو گے, تو لون بھی نہیں دو گے, تو جائیں گے کہاں؟ یہ آپ ایکسکلوڈ کر رہے ہو 50-60% پاپولیشن. یہ میں آج بول رہا ہوں نا, آج تک کسی نے کیوں نہیں بولا؟ کیوں نہیں بولا؟ بیکاز دے ہیو امپلیمنٹڈ اٹ. میں نے امپلیمنٹ نہیں کیا. سر آپ کی سپیچ سے یہ لگ رہا ہے کہ پاور میں آنے کے بعد آپ کا شاید پہلا یہی کام ہوگا کہ جو 87 کے میں جو لوگ انوالو ہیں ان کے خلاف پرچہ ہوگا. لیکن آئی اسٹل ریمبر کہ وین یو آر کنٹیسٹنگ فار دا فرسٹ ٹائم یو سیڈ ونس آئی ول کم ٹو دا پاور آئی ول
take task to those who are involved in the killing of my father. But so far, no action, no. दो ही सीटें मिली है, ज्यादा तो आप देखो सबको अंदर कर दूंगा, जो चोर जितने भी कातिल, आई किल इट, ये मेरा वादा है। देखो मैं नहीं कहता हूँ, मैं कोई तनकीद नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन बीजेपी गवर्नमेंट इतनी बड़ी बातें कर रही है। What have they done in terms of फारूक साहब क्रिकेट स्कैम? बताइए क्या किया, 87 के बारे में क्या किया है? यहाँ अगर थोड़ा बहुत, अगर सलाम हर्ष जैसे दूसरे दिन उसको बुला के लाया होता है पुलिस, 70-80 करोड़ सीधे खा गया। He is out at the pleasure of बीजेपी गवर्नमेंट। अगर मैंने ये किया होता, मैं तो जेल में होता, मुझे पता है। देखिए ये आहत साहब मेरे साथ, आप इसको बताओ क्या इसके नाखून उठाए गए या नहीं एनसी हुकूमत में? ये एक जीता जागता एग्जाम्पल है। ये आपको उस एसएसपी का नाम भी बोल सकता है, या अभी नहीं बोलना आप, जिसने उसको बुलाकर बोला भाई मुझे माफ कर देना, लेकिन मुझे तुम्हारे लोकल रिप्रेजेंटेटिव ने बोला है इसको उठाओ और टॉर्चर करो, और उसके बाद इसके माँ बाप मेरे पास आने चाहिए, मैं छुड़वाऊंगा, फिर मुझे ज्वाइन करेंगे। ये जो लिस्ट ऑफ OGWs है, हैव यू आस्क्ड हिम? ये OGW का लिस्ट जो आजकल प्रॉब्लम है, ये किसने बनाया? ये तो 96 के बाद उन्होंने बनाया है। अब ये चलिए, अगर OGW का लिस्ट बनाना है जो कि इन्वॉल्व था एंटी स्टेट एक्टिविटीज में, इन्हें तो उनका नाम डाला है, ये हमारे आशिक साहब का नाम डाला है। क्यों? क्योंकि ये उनका पॉलिटिकल मुखालिफ था। ये हवा से लिस्ट नहीं आए, ये सब लिस्ट इन्होंने बनाए हैं। लेट देम टेल मी कि इन्होंने नहीं बनाए, और लोगों को पता चले। बड़ी बड़ी बातें, OG A टीम, OG B टीम। अरे भाई साहब, 86 भांग तेरा स्टार्ट आरएसएस में हुआ है। आरएसएस वालों ने तेरे को प्रोजेक्ट करके फॉरेन मिनिस्टर बनाया, नौजवान आदमी, मतलब, और वो भी किस पार्लियामेंट इलेक्शन में जहां 95% लोग घर में बैठे हुए थे, खुद तब ठप्पे डालते थे, जाकर तू बना, यू वर द पोस्टर बॉय कि साहब कश्मीर में कोई जुल्म नहीं है, कोई मर नहीं रहा। ये देखिए फॉरेन मिनिस्टर है, वो बोले था या नहीं था? लेट हिम आंसर दिस क्वेश्चन, वाज ही द पोस्टर बॉय ऑफ द बीजेपी गवर्नमेंट? क्या उसका उस गवर्नमेंट में रहना ये था कि कश्मीर में सब ठीक है, कोई जुल्म नहीं, कोई अरेस्ट नहीं, कोई कुछ नहीं? क्या मैं गलत बोल रहा हूं? बताएं मुझे गलत बोल रहा हूं। बाकी बातें तो उठेंगी, बातें तो हमने करनी है। व्हाइट कॉलर किलर मैं बोलता हूं, बिल्कुल है, वन ऑफ द मोस्ट हाईली गार्डेड पीपल इन इंडिया, टॉप वाले 10-20 में है। बयान ऐसे देता है, ऐसे, और मालूम है इसको, बच्चा नहीं है, चीफ मिनिस्टर रह चुका है इस स्टेट का, कि सिक्योरिटी चैलेंजेस क्या है। इस बयान से वायलेंस हो सकती है, इनके वर्कर को कोई मार सकता है। खुद बेगैरत आदमी, लगभग 100-150 बंदे इसको गार्ड कर रहे होते हैं, राइट? और हमारे आहत साहब को इनसिक्योर बनाता है, हमारे आशिक साहब को इनसिक्योर बनाता है, हमारे गुलाम हसन साहब को इनके पास तो सिक्योरिटी नहीं। हम डरते नहीं हैं, अल्लाह हमारे साथ है, लेकिन मैं सिर्फ इनकी नियतों की बात कर रहा हूँ। सज्जाद साहब, यहाँ पे जानना चाहता, अगर हम बात करेंगे, एक साइड से जन्नत के सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूट करना, बोल रहे हैं कि हम किसको देंगे, दूसरी साइड से माह मुबारक मुतबरक महीने में, कल आपने सोशल मीडिया पे वीडियो देखा होगा कि इस माह मुबारक का महीने में चंगम चबाते हुए नजर आ रहे हैं, वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। किस चीज़ मुझे इसमें मत डालिए आप प्लीज़। नहीं देखिए, वो उमर साहब और उमर साहब के खुदा के बीच में, उसमें मुझे मत डालिए। लेकिन हाँ, ये जो जन्नत का सर्टिफिकेट है, ये जरा थोड़ा वो भी कम करें, ज़्यादा जन्नत की सर्टिफिकेट ना दें। सर, अब सफा रिमूवल की बातें की जा रही हैं, जिस इंडिकेट द सिचुएशन हैज बीन क्वाइट इम्प्रूव्ड, बट एट द सेम टाइम फॉर्मर लेजिस्लेटर इंजीनियर रशीद इज बीइंग स्टिल बिहाइंड द बार्स। व्हाट इज योर कमेंट? देखिए, मेरी अब जो अफसफा का बात, राइट, अब होम मिनिस्टर ने बोला हमने उठाना है। व्हाट शुड अ क्लेवर पॉलिटिशियन डू हु इज अ कश्मीरी? ही शुड एनकरेज हिम। बिल्कुल, हम आपको सपोर्ट करेंगे। यहाँ से हमारा लीडर बोलता है ये झूठ बोलते हैं, ही इज बेलिंग देम आउट ऑलरेडी। वी शुड पुट पब्लिक प्रेशर ऑन हिम कि यस रिमूव इट। इनकी दुआ है कि ना रिमूव हो, इनको इलेक्शन इशू मिले। बाकी जहां तक जो इंजीनियर साहब हैं या कोई और, वो यू हैव टू लुक एट, वो कोर्ट पे मामला है, राइट? एंड आई बिलीव दैट जितने भी हमारे कश्मीरी लोग या कश्मीरी जो इख्तियार में हैं, चाहे इवन यासीन है, चाहे शबीर साहब हैं, बाकी हैं, ह्यूमैनिटेरियन प्रिंसिपल, और जो कि एक जिसको बोलते हैं क्लोजर या रिकन्सिलिएशन में, वी शुड इन्वॉल्व हमारी गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को एक बड़ा दिल दिखाकर रिकन्सिलिएशन का एक प्रोसेस शुरू करना चाहिए, जिसमें लीनियंसी दिखानी चाहिए। मैं खुद जेल रहा हूँ, मुझे पता है जेल में रहना क्या है, ठीक है ना? तो आई वुड हैव थॉट अ लार्जर रिकन्सिलिएशन प्रोसेस, कि आई हैव ऑलवेज बैटेड फॉर इट। और इतना ही नहीं, इनके जो बच्चे हैं,
जिनको अब उनको पासपोर्ट नहीं दिया जा रहा है, बाकी चीज़ हमारे भी बच्चे हैं, तो उनके भी ड्रीम्स हैं, हमारे बच्चों के भी ड्रीम्स हैं। आई अपील टू देम, प्लीज़ डोंट डू इट, प्लीज़ उनको तंग न करें। उनको अगर ख्वाब है आगे जाने का, उनको जाने दीजिए, नहीं लिखवाइए उनसे कोई चीज़, उनको दे दीजिए। मैं सपोर्ट करता हूँ, आई सपोर्ट फॉर इट, आई बैट फॉर इट, एंड आई प्रॉमिस यू दैट इफ आई विन these will be, I will raise these questions, because हिंदुस्तान के लोगों को भी हक है कि वो समझे हमारी पोजीशन क्या है। उनको भी तो ये झूठ ही बोल रहे हैं ना पिछले 70 साल से। Sir, one last question. Recent resolution to open merit has raised various concerns among the open merit. Will Mr. Sajjad Lon take this issue at the parliament? We will take a call at the right time. वो ये स्टेट गवर्नमेंट का मसला है, ये इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा अगर इलेक्शन हुआ उसको we will take a right call, we will see इसमें क्या है। सर, अगर स्टेट हुड रिस्टोर नहीं हुआ, क्या JKPC इलेक्शन में हिस्सा ले लेंगे? हम हर हालत में इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, स्टेट हुड भी आएगा इंशाल्लाह, वो तो हमारी सबसे बड़ी डिमांड है। लेकिन स्टेइंग अवे फ्रॉम इलेक्शंस इज द रीजन व्हाई वी आर इन सच अ बैड स्टेट। आई विल नेवर एडवोकेट कि इलेक्शन से दूर हो, इलेक्शन में ही रहकर जैसा है वैसा है, डेमोक्रेसी से ही इसका जो है हल। थैंक यू।